अस्सलाम वालेकुम। मैं महमूद सर आज मैं क्लास 9th का उर्दू कवायद यानी ग्रामर पढ़ाने जा रहा हूँ। आप इसे देख लेंगे। पहले चैप्टर में आपको 4 चैप्टर पढ़ाया जा चुका है किताब में। अब आप ग्रामर पढ़ लें। ग्रामर शुरू करते हैं सबक। इस्म, वैसे आप पहले ही पढ़ चुके हैं इस्म, लेकिन फिर भी आप इसको फिर पढ़ लें। इस्म कहते किसे हैं? इस्म नाउन हुआ। इस्म किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम को इस्म कहते हैं। जैसे अहमद, अहमद किसी भी शख्स को कह देंगे। दिल्ली जगह हो गया और कुर्सी चीज़ हो गई, है ना? तो समझ में आ गया। इस्म किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम को इस्म कहते हैं। जैसे अहमद, दिल्ली, कुर्सी वगैरह। आगे देखेंगे इस्म की किस्में। अब देखेंगे इस्म की किस्में। इस्म की 2 किस्में हैं, ठीक है? इस्म की 2 किस्में हैं, इस्म मारफा और इस्म नकरा। अब आप इसे को देख लें कि इस्म मारफा को इस्म ख़ास भी कहते हैं, है ना? और इस्म नकरा को इस्म आम भी कहते हैं, ठीक है ना? यानी इस्म मारफा ख़ास हो गया और इसमें नकरा आम हो जाता है। ये आइन आम मीम होगा, है ना? आम। इसमें मारफा आम को कहते हैं, किसी भी आम नाम को। इसमें नकरा। चलिए आप देख लेते हैं सबक। इसमें मारफा किसे कहते हैं? इसमें मारफा किसी शख्स, जगह या चीज़ के ख़ास नाम को इसमें मारफा कहते हैं। ये जान लीजिएगा। अभी हमने आपको बताया कि इसमें मारफा या ख़ास, इसमें मारफा या ख़ास। तो आप ये पहले पढ़े होंगे, पहले वीडियो में मैं पढ़ा दिया हूँ, आप फिर इसे देख लें। इसमें मारफा किसी शख्स, जगह या चीज़ के ख़ास नाम को इसमें मारफा कहते हैं। इसे इसमें ख़ास भी कहते हैं। जैसे अख्तर, अख्तर जो है कोई ख़ास नाम हो गया, है ना? मीम और मुंबई। अब मीम ये लफ्ज़ लिखे हुए हैं, मीम नहीं कहकर कोई दूसरा अल्फाज ले लीजिएगा। अख्तर, मुंबई, है ना? या आप जो है किसी गाय कह लीजिएगा, वो भी हो जाएगा, है ना? इसमें नकरा, इसमें नकरा कहते हैं किसी जगह या चीज़ या इंसान और जानवर वगैरह के आम नाम को इसमें नकरा या इसमें आम कहते हैं। मैंने पहले बताया आपको इसमें नकरा या आम, है ना? अब कोई जगह या चीज़ या इंसान और जानवर वगैरह के आम नाम को इसमें नकरा या इसमें आम कहते हैं। जैसे आदमी। अब देखिए आदमी हो गया, अब कोई भी इसमें आदमी हो जाएंगे, नाम नहीं है या आदमी है। उसी तरीके से घोड़ा, दरख्त, किताब वगैरह। ये अब आप पढ़ लिए। आगे चलें। इस्म मारफा की किस्में, इसे भी आपको पढ़ना है, ग्रामर में कवायद में पढ़ना है। इस्म मारफा की ख़ास किस्में ये हैं। इस्म मारफा की 5 किस्में इसमें आपको लिखा गया है, आप इसे देख लें, पढ़ लें। इस्म मारफा की ख़ास किस्में ये हैं। पहला है खिताब, दूसरा लक़ब, तीसरा कुनियत, चौथा उर्फ़ और 5वां तखल्लुस। पहला आप देखेंगे खिताब किसे कहते हैं। खिताब वो नाम जो किसी नुमाया खिदमात के बदले में हुकूमत या इदारे की तरफ से किसी शख्स का मर्तबा बढ़ाने के लिए दिया जाए, उसे खिताब कहते हैं। समझ में आ गया? यानी वो नाम जो किसी नुमाया खिदमात के बदले में हुकूमत या इदारे की तरफ से, या कोई हुक्म बादशाह की तरफ से हो या किसी इदारे की तरफ से दी जाती है, ये उसके मर्तबे को बढ़ाने के लिए दिया जाता है, उसके हौसला अफजाई के लिए दिया जाता है। जैसे भारत रत्न, ये बहुत बड़ा अवार्ड, इसको आप इंग्लिश में कहते हैं, इसे आप उर्दू में खिताब कहते हैं ना। भारत रत्न, पद्म भूषण और पद्मश्री, खान बहादुर, ये एक ही में लीजिए, खान नहीं, खान बहादुर, कलीमुल्ला भी लक़ब खिताब है, नजमुद्दौला, दबीरुल मुल्क, सर जैसे मिला था अल्लामा इकबाल को, राय बहादुर, शमसुल उलमा भी ये खिताब है ना? वगैरह। समझ में आ गया? लक़ब कहते हैं वो नाम जो किसी शख्स की खूबी या कमाल की वजह से दिया गया हो। यानी लक़ब जो है किसी खूबी या कमाल की वजह से दिया जाए, उसे लक़ब कहते हैं। जैसे कलीमुल्ला, अब आपको इसको हम समझा दूँ आपको। जैसे ये कलीमुल्लाह जो है ये लक़ब है। कलीमुल्लाह किसका लक़ब था? हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का
کلیم اللہ لقب تھا، ہے نا، اللہ کا کلیم، شیر خدا. شیر خدا کس کا تھا بھائی؟ آپ یہ جان لیں حضرت علی کا تھا، حضرت علی کا شیر خدا تھا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا لقب جو ہے شیر خدا، یعنی اللہ کا شیر، خدا کا شیر، اسد اللہ الغالب علی بن ابی طالب، یعنی اسد اللہ کا خطاب دیا گیا تھا شیر خدا. رستم زمان، ہے نا، اسی طریقے سے بلبل ہند. اب رستم زمان جو ہے یہ ایک بہادر تھے رستم، ہے نا، اس کو دیا گیا تھا. بلبل ہند، ہے نا، اور بابائے اردو مولوی عبدالحق محدث دہلوی کو دیا گیا تھا بابائے اردو. آگے چلیں. کنیت. کنیت کہتے ہیں ایسے نام جو ماں باپ، خاندان یا کسی خاص مقام سے تعلقی بنیاد پر مشہور ہو جائے، کنیت کہلاتے ہیں. یعنی جو ماں باپ یا خاندان یا کسی خاص مقام سے، کوئی جگہ سے بھی، ہے نا، لوگ ہو جاتے ہیں، اسے جو ہے کنیت کہا جاتا ہے. جیسے مثال لیجئے ابن مریم. ابن مریم، ابن مریم یہ کنیت ہے. کن کا تھا بھائی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کنیت جو تھا ابن مریم، یعنی مریم کا بیٹا. حضرت مریم کا بیٹا حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ہے نا، حضرت مریم کا بیٹا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے. یہ جان لیجئے گا ابن مریم انہی کو کہا گیا ہے. ایک شعر بھی آپ پڑھے ہوں گے، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. وہی ابن مریم سے مراد حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں. ابو القاسم. ابو القاسم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہا گیا. ابو تراب، ابو الکلام، ابو حریرہ، ابو جہل، ام سلمہ وغیرہ. اب آگے دیکھیں. عرف. عرف کہتے ہیں اصلی نام کے علاوہ یا کسی نفرت وغیرہ سے مشہور ہو جائے اسے عرف کہتے ہیں، ہے نا، یا محبت کی وجہ سے جو نام رکھ دیا جاتا ہے اسے عرفی نام ہوتا ہے نا. جیسے چنو، گڑیا، ناٹے، ببلو، ننھے میاں، گڈو وغیرہ، یہ عرف کہلاتا ہے. آگے دیکھیں. آگے آئیں. تخلص. 5 رہ گیا. تخلص. تخلص کے بارے میں آپ کو جاننا ہے، پڑھنا ہے. یہ خوب یاد کر لیں گے. آپ کو غزل وغیرہ میں تخلص کے بارے میں پڑھا جاتا ہے. یہ آپ اتنا جان لیجئے گا، وہ مختصر نام جو شاعر اپنے اصل نام کے بجائے کلام میں استعمال کرتا ہے، یعنی غزل وغیرہ میں، ہے نا، شاعر لوگ استعمال کرتے ہیں اصل نام کے علاوہ، اسے جو ہے تخلص کہا جاتا ہے، اور اسی نام سے پہچانا جاتا ہے، اسے تخلص کہتے ہیں. جیسے میر، ہے نا، میر یہ اصل نام کے علاوہ یہ ان کا تخلص تھا. میر درد ہے نہیں. غالب. غالب کا اصل نام کیا تھا؟ اسد اللہ. اسد اللہ الغالب. اسد اللہ ان کا نام تھا، غالب ہو گیا. چکبست لکھنوی. فراق گورکھپوری. جگر مراد آبادی. انیس و دبیر. آزاد مولانا ابوالکلام آزاد تھے، یا اور بھی تھے. حالی. الطاف حسین حالی اصل نام تھا. الطاف حسین حالی جو ہے تخلص تھا. مزاج، یہ مجاز جو ہے وغیرہ، یہ تخلص ہو گیا. یہ شاعر لوگوں کا ہے. تخلص جو ہے جو اصل نام کے علاوہ جو شاعر اپنے نام میں استعمال کرتا ہے اور اسی نام سے جو پہچانا جاتا ہے اسے تخلص کہتے ہیں. یہ آپ کا قواعد ہو گیا، گرامر ہو گیا. آپ اسے پڑھ لیں گے، نوٹ کر لیں گے، یاد کر لیں گے. زیادہ ضروری ہے یاد کر لینا. یاد کر لیجئے گا. یہ ایگزام وغیرہ میں آئے گا. یہ آپ کے یہ سلیبس میں بھی موجود ہے، اور بقیہ جو ہے ویڈیو بعد میں دوں گا. شکریہ.